बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सिंध असेंबली के कमेटी रूम में सूबाई वुज़रा प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान वज़ीर आज़म और वफाकी वुज़रा पर बरस पड़े। कहा सिंध पर इल्ज़ाम लगाना पीटीआई का वतीरा है। सूबाई वुज़रा की पीटीआई सरकार पर चढ़ाई, कप्तान और उनकी टीम को परफॉर्मेंस पर खरी खरी सुना दी। सूबाई वजीर मंजूर वसान, मुकेश कुमार चावला और इम्तियाज शेख ने सिंध असेंबली के कमेटी रूम में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मंजूर वसान ने कहा कि हुकूमत की गैबी ताकत चली गई, अक्टूबर तक जो कुछ करना है कर लें, इनके दिन कम रह गए हैं, ये जाने वाले हैं। वजीर आज़म पर तीर बरसाते हुए जियाले वजीर ने कहा कि ये करते कुछ नहीं, सिर्फ धमकियां देते हैं, कहते हैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। तो ऐसे हालात में जबकि मुल्क में अफरा तफरी महसूस हर लोग कर रहे हैं, सुबह से लेकर के शाम तक सिर्फ 3-4 लफ्ज रटे हुए हैं। मदीना रियासत जो कोई ने इनकार नहीं कर सकता है, और दूसरा किसी को नहीं छोड़ूंगा, तीसरा मैंने ये किया है, दूसरी हुकूमत ने नहीं किया, और करप्शन ये वो। वजीर तवानाई सिंध इम्तियाज शेख ने ओगरा में सूबों का कोई नुमाइंदा न होने पर तशवीश का इजहार किया और कहा कि लगता है बहुत जल्द गैस की किल्लत पर वुज़रा लकड़ियां तकसीम करेंगे। अब तो मतलब सुनने में यह आया है कि थोड़े दिनों में एहसास सर्दी प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं और सानिया मिनिस्टर साहबा लकड़ियां बांटेंगी अभी लोगों में। और लेकिन उनको मैं बता दूं कि जिस चीज़ का नोटिस आप लोग लेते हैं वो भी गायब हो जाती है। लकड़ियां भी इस वक्त महंगी हो गई हैं, नहीं मिल रही। मुकेश कुमार चावला ने सवाल उठाया कि वफाक फर्टिलाइजर की कीमतों का तयन क्यों नहीं कर रहा। लगता है कोई बड़ा चूहा कीमतों के नाम पर डाके मारने वाला है। गैस सिंध पैदा कर रहा है, पहला हक भी इसी का है कि जो फिक्स प्राइस है सिंध की गैस यूज हो रही है, पहला हक हम सिंध के फार्मर्स को देंगे। वी विल मेक श्योर, क्लियर कट बात है ये। सिंध गवर्नमेंट विल टेक एक्शंस अगेंस्ट अगर सिंध के फार्मर्स को यूरिया नहीं प्रोवाइड की गई तो। वुज़रा का कहना था कि दीगर सूबों की निस्बत सिंध में खाद की कीमतें कम हैं। जायद कीमतें वसूल करने पर जुर्माने और मुकदमात दर्ज करके खाद की हजारों बोरियां कब्जे में ले ली हैं। कैमरामैन हसनैन जाफरी के साथ इक़्तिदार अनवर, T21। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुल रहमान कहते हैं सिंध हुकूमत का कराची के लिए बनाया गया बल्दियाती बिल लंगड़ा और अंधा है। जमात इस्लामी इस बिल और इसके तरीक़ाकार को मुस्तरद करती है। सिंध असेंबली में नए बल्दियाती एक्ट की मंजूरी के खिलाफ अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईम रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं मेगा सिटी कराची के लिए बनाया गया बल्दियाती बिल लूला लंगड़ा और अंधा है। मार्शल लॉ के तर्ज अमल पर बनाए गए इस बिल को और इसके तरीक़ेकार को हम मुस्तरद करते हैं। जमात इस्लामी बिल्कुल वाज़े तौर पर इस तरीक़ेकार को भी और इस तरमीमी बिल को भी मुस्तरद करती है, रिजेक्ट करती है, और किसी सूरत भी हम इसको तस्लीम नहीं कर सकते। इसको तब्दील करना होगा। हाफिज नईमुर रहमान का कहना था कि मौजूदा बल्दियाती एक्ट के तहत इलेक्शन करवाए गए तो मुज़ाहमत करेंगे। कि हम ये समझते हैं कि अवामी सतह पर इसमें हम कराची के अवाम को इसके पुश पर लेकर आएंगे कि उनके साथ ये जो सलूक किया जा रहा है ये बहुत जालिमाना है, इख्तियारात से महरूम करना है और तजलील की गई है, खास तौर पर कराची के अवाम की इस बिल के जरिए से। हर शोबाए जिंदगी के जो एक्सपर्ट्स हैं उनको साथ मिलाकर, जिस तरह हम रीबिल्ड कराची के नाम से जो पूरा प्रोग्राम लेकर चल रहे हैं, और उनके साथ बैठकर अवामी सतह पर एक बड़ी मुज़ाहिमत करेंगे। इस मौके पर रुकने सिंध असेंबली सैयद अब्दुल रशीद का कहना था कि बिल बल्दियाती इलेक्शन से कबल ही धांधली का आगाज है। एक सेलेक्ट कमेटी, स्पेशल कमेटी के सुपुर्द करें, क्योंकि स्टैंडिंग कमेटियां भी उन्होंने मुकम्मल नहीं की हैं। मैं इस पूरे मामले के ऊपर बहरहाल इस वाक़े की मजम्मत करने के साथ साथ मैं ये समझता हूँ कि जिसने एक जमहूरी जमात के होते हुए गैर जमहूरी रवैये को इख्तियार किया। अमीर जमात इस्लामी कहते हैं हम कराची और उसकी आवाम को तनहा नहीं छोड़ सकते, शहर के मसाइल के लिए आवाज़ उठाते रहेंगे। कराची में एक बार फिर स्टेज आबाद हो गया है। थिएटर पर ड्रामा सज चुका है। शायकीन स्टेज पर बड़ी तादाद में मौजूद हैं। तफसीलात जानते अपने नुमाइंदा राहील बेग से। राहील, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, कराची की रौनकें एक बार फिर से बहाल होना शुरू हो गई हैं। जिस तरह से सिनेमास खुल गए उसी तरह से थिएटर्स को भी इजाज़त मिल गई है और एक बार फिर से कराची पे स्टेज ड्रामे लग रहे हैं, क्योंकि चूँकि कराची में थिएटर्स बहुत कम हैं जिनमें एक आर्ट्स काउंसिल है या फिर एक फ्लैट क्लब है जहाँ पर इस तरह के प्रोग्राम्स होते हैं। इस वक्त हम मौजूद है आर्ट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची में, जहाँ पर स्टेज ड्रामा पेश किया जा रहा है और काफ़ी टाइम के बाद लगने वाले स्टेज ड्रामे में आवाम अच्छी
خاموشی خاصی تعداد میں موجود ہے. جو شائقین اسٹیج ڈرامہ ہے ان کا یہ کہنا تھا کہ خوشی اس بات کی ہے کہ کراچی کی جو روشنیاں ہیں وہ بحال ہو رہی ہیں اور ویکنڈ کا مزہ جو ہے وہ ڈرامہ دیکھ کر ہی آتا ہے. تقریباً 18 ماہ سے بند رہنے والے جو ڈرامے تھے ایک بار پھر سے کھلے ہیں اور اب یہ سلسلہ مسلسل جاری رہے گا. اور اس پر اسٹیج کے بہت شکریہ آپ کا رہے. نسلہ ٹاور توڑنے کا معاملہ. نسلہ ٹاور کے اطراف 4 سے زائد افراد کے جمع ہونے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے. 4 سے زائد افراد نسلہ ٹاور کے اطراف جمع نہیں ہو سکتے. ڈپٹی کمشنر نے نوٹس جاری کر دیا ہے. تفصیلات جانتے اپنے نمائندہ دانیال سید سے. دانیال، لگا کی جگہ نوٹس بھی جاری کر دیا گیا ہے، مزید کیا تفصیلات ہیں؟ جی دیکھیں، بالکل ڈپٹی کمشنر کے ہدایت پر کمشنر کراچی نے یہ فیصلہ نوٹیفیکیشن کی صورت میں سنایا ہے کہ نسلہ ٹاور کے اطراف 4 افراد سے زائد افراد کے موجود اور جمع ہونے کے اوپر پابندی عائد کر دی گئی ہے. دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا ہے. ڈپٹی کمشنر نے نوٹس جاری کیا تھا اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ احتیاطی رکاوٹیں عبور کرنے پر بھی مکمل پابندی عائد ہے. یہ جو آرڈر ہے یہ اس کا لائحہ عمل کب تک جاری رہے گا اس حوالے سے نہیں بتایا گیا، لیکن دفعہ 144 کا نفاذ جو ہے نسلہ ٹاور اس کے اطراف میں کر دیا گیا ہے. احتیاطی رکاوٹیں عبور کرنے اور 4 سے زائد افراد کے جمع ہونے کے اوپر مکمل پابندی عائد کی گئی ہے. پابندی عائد کر دی گئی ہے. بہت شکریہ آپ کا دانیال سید. ایم کیو ایم پاکستان اور پی ٹی آئی رہنماؤں کا کہنا ہے کہ وہ نسلہ ٹاور متاثرین کے ساتھ تھے اور ساتھ رہیں گے. سینیٹر فیصل سبزواری نے سپریم کورٹ سے نسلہ ٹاور کے معاملے پر فل کورٹ بینچ بنانے کی اپیل کر دی ہے. آباد کی نسلہ ٹاور کے معاملے پر بریفنگ میں سیاسی جماعتوں نے نسلہ ٹاور متاثرین کی حمایت کا اعلان کر دیا. رہنما ایم کیو ایم پاکستان فیصل سبزواری نے کہا کہ ایم کیو ایم نے درخواست دی تھی کہ اسلام آباد کی طرح کراچی میں بھی عمارتوں کو ریگولرائز کر دیا جائے. اس پر کوئی فرم کمٹمنٹ کرے. وجہ اس کی صاف ہے، جو یہاں بہت سارے لوگوں نے بات کی، سب کے علم میں ہے کہ جس شہری نے یہاں فلیٹ خریدا ہے، قبضہ نہیں کیا ہے، آ کے کسی سیاسی پارٹی کا، کسی مذہبی جماعت کا، کسی مزار کا، کسی اور چیز کا جھنڈا نہیں گاڑا ہے، باقاعدہ این او سیز دیکھ کر بینکوں کے ذریعے خرید و فروخت ہوئی ہے. سربراہ ایم کیو ایم پاکستان بحالی کمیٹی ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا، بزنس کمیونٹی کے ساتھ کل جو ہوا اس کی سخت مذمت کرتا ہوں. تجاوزات کے نام پر پہلے ہی نالوں کے اطراف لاکھوں افراد کو بے گھر کر دیا گیا. ریویو کیا جائے، کمیشن بنایا جائے اور لوگوں کو انصاف دیا جائے. اگر یہ سلسلہ چلتا رہا تو اس طرح لوگ سڑکوں پر آئیں گے، باہر نکلیں گے، معاملات اپنے ہاتھوں میں رہیں گے. پی ٹی آئی رہنما خرم شیر زمان نے کہا کہ نسلہ ٹاور کو این او سی دینے والے متعلقہ اداروں کو مسمار کیا جائے. نسلہ ٹاور کے رہائشیوں کی رقم واپس دلوائی جائے. سندھ حکومت بھی اپنا حصہ دے ڈالے. اب وہ ان کی زندگی بھر کی کمائی جو یہاں پہ ختم ہو گئی ہے. ہم نے یہ بھی ڈیمانڈ کیا کہ اگر پیسے دلوانے ہیں تو آج کی قیمت کے پیسے دلوائیں یہاں کے ریزیڈنٹس کو. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ پیسہ دے گا کون؟ ہماری نظر میں یہ پیسہ ذمہ داری ہے حکومت سندھ کی ذمہ داری ہے. سیاسی جماعتوں کے رہنما نے نسلہ ٹاور کے متاثرین کو یقین دہانی کرائی کہ وہ ان کے ساتھ تھے اور کھڑے رہیں گے. سپریم کورٹ نے نسلہ ٹاور کیس کا تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. 26 نومبر کی سماعت کے تحریری حکم نامے میں سپریم کورٹ نے کمشنر کراچی کو 200 مزدوروں کی جگہ 400 مزدور لگانے کی ہدایت کر دی ہے. تحریری حکم نامے کے مطابق کمشنر کراچی نے بتایا کہ 200 افراد نسلہ ٹاور گرانے پر لگائے گئے ہیں. سپریم کورٹ نے کمشنر کراچی کو کہا ہے کہ 400 مزدوروں کو لگائیں اور نسلہ ٹاور کو گرانے کی کارروائی 1 ہفتے میں یقینی بنائیں. آرٹس کونسل کے حسینہ معین ہال میں شاعرہ طاہرہ سلیم سوز مرحومہ کی کتاب چاند کی چاندنی کی تقریب رونمائی منعقد کی گئی. کونسل اور انٹرنیشنل اردو لٹریری ایسوسی ایشن کے اشتراک سے شاعرہ طاہرہ سلیم سوز مرحومہ کا دوسرا مجموعہ کلام چاند کی چاندنی کی تقریب اجرا حسینہ معین ہال میں منعقد کی گئی. گرا قدر شعری مجموعے طاہرہ سلیم سوز نے دنیا ادب کو دیے ہیں. میں سمجھتی ہوں ان کا یہ کلام تا قیامت تک زندہ رہے گا. تقریب میں صدارت کے فرائض پروفیسر سحر انصاری اور ظفر محمد خان ظفر نے انجام دیے. کہ میری کوشش میرے کردار سے خوشبو آئے، میری خاموشی افکار سے خوشبو آئے، میں جو بولوں تو مہک جائے زمانہ سارا، یوں میری جہاں میری گفتار سے خوشبو آئے. ڈاکٹر عالیہ امام، شاعر نسیم ناصر سمیت دیگر مقررین نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ طاہرہ سلیم کی شاعری محبت، احساسات اور معاشرتی رویوں کی عکاسی کرتی ہے.
आशिकी अब अपनी दायमी हो गई, उसकी एक एक अदा बाहिमी हो गई, और मैं उसके घर कायमी हो गई। जिंदगी में मेरी आए कोई न गम, चांद मेरा सनम। किताब की तकरीब इजरा में इल्म और अदब से ताल्लुक़ रखने वालों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। कैमरामैन मोहम्मद रमीज़ के साथ राहिल बेग, सिटी 21।